मेरी और मेरे देवर की उम्र में सिर्फ 2 साल का फ़र्क था। मेरी आदत थी कि मैं नाइटी पहनकर सोती थी, मगर जब सुबह नहाने लगती तो देवर मुझे देखकर कहता, भाभी एक दिन तो नागा कर लिया करो वरना आप बहुत कमज़ोर हो जाएंगी। देवर की ऐसी बहुधा बातें सुनकर मैं शर्मिंदा हो जाती। मैं जानती थी कि वो किस लिए मुझसे ये बात करता। एक दिन जल्दी में अपनी नाइटी बाथरूम में ही भूल गई। कमरे में आते ही इसी वक्त दोबारा बाहर वॉशरूम की तरफ गई तो ये देखकर मैं हैरान रह गई कि मेरा देवर मेरी नाइटी हाथ में पकड़े देख रहा था। इसे देखते ही मैं शर्म से पानी पानी हो गई और फौरन उसके हाथ में से अपनी नाइटी छीनी और कमरे में आ गई। फिर जब मैं किचन में खाना बना रही थी तो मेरा देवर मेरे करीब आ गया और कहने लगा, भाभी आपके जिस्म की महक तो बहुत ही अच्छी है। इस दिन आपकी नाइटी से बहुत अच्छी खुशबू आ रही थी। देवर की ऐसी बेहुदा बातें सुनकर मैं तंग आ चुकी थी। एक रात मेरे शौहर ने फ़ोन करके मुझे बताया कि आज मैं लेट आऊँगा। मैंने सोचा कि आज मौका अच्छा है। फिर जब सब घर वाले सो गए तो मैंने देवर के दरवाज़े पर दस्तक दी। मुझे देखते ही देवर की आंखों में एक अजीब सी चमक उठी और वो बोला, भाभी आप इस वक्त यहाँ मेरे पास? मैंने कहा, हाँ तुम्हारा भाई आज घर लेट आएगा, इसलिए मुझे तुमसे एक ज़रूरी काम है। मैं कमरे में जा रही हूँ, अगर तुम्हारे पास टाइम हो तो आकर मेरी बात सुन लेना। ये कहकर मैं अपने कमरे में वापस आ गई। आधा घंटा गुजर गया था मुझे अपने कमरे में लेटे हुए। मैंने पहले ही दरवाज़ा खोला छोड़ दिया था ताकि किसी को शक ना हो कि मेरे कमरे में कोई आया है। इतने में देवर ने हल्की सी दस्तक दी तो मैंने कहा, आ जाओ, दरवाज़ा खुला है। वो अगर मेरे पास बेड पर बैठ गया। उस वक़्त मैंने नाइटी पहन ली थी। देवर काफ़ी देर तक मेरे वजूद को देखता रहा, फिर कहने लगा, भाभी आपको क्या बात करनी थी बोले। मैंने उसको एक मोहब्बत भरी निगाह से देखा और उठकर देवर के बिल्कुल पास आकर बैठ गई और उसके दोनों हाथ पकड़ के मैंने अपनी नाइटी के अंदर, नाजरीन आपसे दरख्वास्त है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल के बटन को भी दबा दें और लाइक करना ना भूलिएगा। शुक्रिया। मेरे देवर की उम्र में कोई 17 से 18 साल के करीब होगी। मेरा देवर हर वक्त मेरे आसपास फिरता रहता था। वो अजीब सी नज़रों से मुझे देखता था। एक दिन मुझे कहने लगा, भाभी मुझे आपसे एक काम है। इसकी शातिर नज़रें मेरे कमरे में ऐसे ही घूम रही थी जैसे वो किसी ख़ास चीज़ की तलाश में हो। हाँ हाँ कहो, क्या काम है? मैं तुम्हारा हाँ हर काम करने के लिए तैयार हूँ। तुम तो मेरे छोटे भाइयों जैसे हो। मेरी बात सुनकर उसके चेहरे पर एक शैतानी मुस्कुराहट फैल गई। अय्यारी और मकारी उसके चेहरे से साफ अय्यां थी, लेकिन बाज़ाहर वो मासूम बनकर कहने लगा, भाभी मुझे शादी करनी है। अच्छा है, ये तो बहुत अच्छी बात है, मगर देवर जी की शादी के लिए एक लड़की की ज़रूरत होती है भाभी, इसलिए तो आपके पास आया हूँ। मैं अपने देवर की बात समझ गई थी कि वो क्या कहना चाह रहा है। मेरे देवर ने मुझसे कहा, भाभी मुझे आप जैसी लड़की से शादी करनी है। मैं ये सुनकर बहुत खुश हुई कि इसका इशारा मेरी बहन की तरफ था, जो कि मुझसे छोटी थी और मेरे देवर के काबिल भी थी। यानी उसकी उम्र में और मेरे देवर की उम्र में सिर्फ 2 साल का फ़र्क था। फिर देवर मुझे खूबियाँ गिनवाने लगा। बोला कि मेरी बीवी में ये होना चाहिए, वो होना चाहिए। मैंने कहा, तुम्हें फ़िक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर तुम कहोगे तो मैं बिल्कुल ऐसी ही लड़की तुम्हें ला कर दूँगी, बस शादी करने के लिए हामी भर लो। उसके बाद सारी बातें मुझ पर छोड़ दो। मेरा देवर यह सुनकर खुश भी हुआ, लेकिन साथ ही साथ किसी सोच में भी गुम था। कहने लगा, भाभी आपसे एक बात कहूँ, आप नाराज़ मत होइएगा, लेकिन मैं ऐसी लड़की से शादी करूँगा जो बिल्कुल हूबहू आप जैसी हो। अरे हाँ, मैं जानती हूँ कि तुम्हें मेरी छोटी बहन मिसबा पसंद है। मैंने खुशी से उसे देखकर कहा तो उसने नफ़ी में सर हिला दिया। नहीं भाभी, आप मेरी बात का मतलब नहीं समझी। फिर वो ये कहकर बाहर चला गया, लेकिन उसके पीछे मैं ये सोचती रह गई कि शायद वो शर्म व हया की वजह से मेरी छोटी बहन का नाम नहीं ले सका, इसीलिए तो शर्मा कर बाहर चला गया, वरना वो मुझसे बात ज़रूर करता। मैंने दिल ही दिल में तहैया कर लिया
کہ میں پہلے ابا سے اس کے رشتے کے بارے میں پوچھوں گی، پھر آ کر اپنے دیور کو خوشخبری سناؤں گی۔ میں نے شام کو اس کی مرضی معلوم کرنے کے لیے ایک بار پھر اس سے کہا کہ تمہیں مصباح پسند ہے، تو وہ شرما کر بولا، بھابھی کہاں مصباح، کہاں میں، چاند کو پکڑنے والی بات ہے، میں خود کو اس کے قابل نہیں سمجھتا۔ میں اس کی بات سن کر سمجھ گئی تھی کہ اس کو میری بہن پسند تو ہے، لیکن اسے امید نہیں کہ رشتہ مل جائے گا، اسی لیے ایسی باتیں کر رہا ہے۔ اگلے ہی دن میں اپنی اماں کے پاس گئی اور ان سے اس بارے میں ان کی مرضی معلوم کی۔ اماں کہنے لگی، بیٹی ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں ہے، تمہارا گھر ہے، تم وہاں خوش ہو تو چھوٹی بھی خوش رہے گی۔ ہاں البتہ تم اپنے دیور سے ضرور پوچھ لینا کہ اسے کوئی اعتراض نہ ہو۔ میں نے کہا، امی اس نے مجھ سے خود بات کی ہے، اسے بھلا کیا اعتراض ہوگا؟ میں نے جا کر اپنے دیور سے دوبارہ پوچھا تو وہ کہنے لگا، بھابھی آپ کو میری یہ بات سمجھ کیوں نہیں آتی؟ رات کا وقت تھا، میں اس کے کمرے میں اس کی مرضی معلوم کرنے گئی تھی، مگر اس کی آنکھیں لال تھی، آنکھوں میں سرخ دوڑے تھے اور عجیب سے لہجے میں کہنے لگا، بھابھی مجھے آپ کی بہن میں کوئی دلچسپی نہیں، میں تو بس آپ سے مذاق کر رہا تھا۔ اس کی یہ بات سن کر میرا دل ٹوٹ گیا تھا۔ اگر اسے میری بہن ناپسند تھی تو پھر میرے آگے پیچھے پھرنے کی اور میری منتیں کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اگر اسے شادی کرنی ہے تو پھر کوئی لڑکی اپنی پسند کی بتا دیتا، کم از کم میری بہن کی بے عزتی تو نہ ہوتی۔ میں نے اسے کچھ نہیں کہا اور جیسے ہی اس کے کمرے سے نکلنے لگی تو اس نے جھٹ سے میرا ہاتھ پکڑ لیا۔ مجھے اس کی یہ حرکت بہت ناگوار گزری۔ میں نے اپنا ہاتھ چھٹک کر چھڑایا اور کہا، ہوش میں تو ہو تم، یہ کیسی حرکتیں کر رہے ہو تم میرے ساتھ؟ سنبھالو خود کو، میں تمہاری بھابھی ہوں اور تمہیں اپنا چھوٹا بھائی سمجھتی ہوں۔ ہاں تو کیا ہوا بھابھی، میں بھی آپ کو اپنی بڑی بہن مانتا ہوں، بلکہ ماں کی جگہ سمجھتا ہوں، بس میرا ایک وہ کام کر دیں، میں سمجھوں گا آپ نے میرا سب کچھ دے دیا۔ میں اس کی بات سن کر فوراً اپنے کمرے میں آ گئی۔ میرا دل بہت عجیب سا ہو رہا تھا۔ اتنے میں میرے شوہر بھی آ گئے، مجھ سے پوچھنے لگے، کیا ہوا، تم اتنی پریشان کیوں لگ رہی ہو؟ میں نے ان کی ساری کتھا سنا دی کہ آج کل علیم عجیب سی حرکتیں کرتا ہے، زیادہ دیر گھر سے باہر بھی رہتا ہے۔ میری یہ بات سن کر کہنے لگے، ایک بات میں نے بھی محسوس کی ہے کہ وہ تمہیں بڑے غور سے دیکھتا ہے، دیکھو ہے تو میرا بھائی لیکن وہ بڑا ہو رہا ہے، تم اس سے ذرا فاصلے پر رہا کرو۔ ان کی بات سن کر مجھے حوصلہ بھی ہوا اور تسلی بھی کہ چلو کوئی تو میرے جیسا سوچتا ہے، ورنہ میری نندیں ہیں اور ساس تو اپنے بھائی کو صرف اور صرف ایک بچہ ہی مانتی ہیں، جبکہ میں اندر سے ہر ایک بات کو سمجھتی تھی۔ اگلے دن میرا شوہر گھر پر نہیں تھا اور میں اپنے کمرے میں ہی موجود تھی۔ شوہر کی غیر موجودگی میں زیادہ تر کمرے سے باہر نہیں جاتی تھی۔ میرے کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی، دروازہ کھولا تو سامنے میرا دیور کھڑا تھا۔ اس کے ہاتھ میں ایک ٹرے تھی، ٹرے میں بسکٹ اور چائے کی پیالیاں رکھی ہوئی تھی۔ میں یہ دیکھ کر حیران ہو گئی۔ بھابھی ہٹیں آگے سے، میں نے میز پر چائے رکھنی ہے۔ کیوں بھائی، یہ کس لیے لے کر آئے ہو؟ کوئی مہمان ہے تو اسے ڈرائنگ روم میں بٹھاؤ۔ ارے نہیں بھابھی، ایسی کوئی بات نہیں ہے، بس چھوٹا بھائی اپنی بہن کے ساتھ بیٹھ کر چائے پینا چاہتا ہے، چلو پھر ڈرائنگ روم میں ہی چلتے ہیں، یہاں بیٹھ کر کیا چائے پینی؟ نہیں بھابھی، میں نے یہیں آپ کے ساتھ اکیلے بیٹھ کر چائے پینی ہے اور آپ سے باتیں بھی کرنی ہیں۔ میں اس کی بات سن کر عجیب حیرانی کا شکار تھی، لیکن پھر سوچا کہ اس کی بات پر کوئی نیا مسئلہ نہ بن جائے، اور وہ اس طرح بیٹھا میرے پاس، خود تقریباً چائے پی چکا تھا۔ پھر مجھ سے کہا، چلیں بھابھی آپ بھی چائے پی لیں، پھر میں بھی جاؤں یہاں سے۔ مجھے بہت احساس ندامت ہو رہا تھا۔ دراصل کل میں نے اچھے طریقے سے آپ سے بات نہیں کی تھی، میں اپنی کسی پریشانی میں مبتلا تھا، ورنہ میں آپ سے ایسی ہرگز گستاخی نہ کرتا۔ مجھے معاف کر دیجئے گا، یہ چائے اور کیک اس لیے لے کر آیا ہوں تاکہ آپ کو یہ کھا کر احساس ہو کہ میں آپ کا دیور آپ کی کتنی عزت کرتا ہے۔ یہ سن کر مجھے ہنسی آ گئی۔ میں نے خوشی خوشی وہ چائے بھی پی لی اور بسکٹ بھی کھا لیے، لیکن چائے بسکٹ کھاتے ہی میرا سر بھاری سا ہونے لگا۔ مجھے سمجھ آ رہا تھا کہ یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ اپنے دیور کا مسکراتا چہرہ میری آنکھوں کے سامنے تھا۔ اسی وقت میری ساس بھی کمرے میں داخل ہوئی۔
सास का चेहरा आखिरी बार मेरी आंखों में था। मुझे बस उसके बाद होश नहीं कि मैं क्या हुआ। जब मेरी आंख खुली तो शाम के 3 बज रहे थे। मेरे शौहर मेरे पास ही बैठे हुए थे। क्या हुआ, तुम बेहोश हुई थी या फिर अचानक नींद आ गई थी? जी हाँ, मुझे बहुत अचानक सख्त ज़ोर की नींद आ गई थी। दरअसल अलीम चाय और बिस्कुट लेकर आया था। वो खाने के बाद मुझे बहुत नींद आ गई। ये सुनकर मेरा शौहर सोच में पड़ गया। क्या वाकई में अलीम तुम्हारे लिए चाय लेकर आया था? मेरे शौहर ने चूंकते हुए कहा। क्या तुमने सारी की सारी चाय पी ली थी? नहीं, मैंने आधी प्याली ही पी थी और बिस्कुट खाए थे। अच्छा, वो प्याली कहाँ है? मेरे शौहर ने मुझसे पूछा तो मैंने साइड टेबल की तरफ इशारा किया जहाँ पर अभी भी चाय का आधा कप पड़ा हुआ था। मेरे शौहर ने फ़ौरन उसे अपने पास रख लिया और एक बोतल में मुंतकिल कर लिया। मैं उसका जाकर टेस्ट करवाऊंगा। मुझे इस मनहूस पर शक है, कहीं इसने तुम्हें कोई नशावर चीज़ ना पिला दी हो। मेरे शौहर की इस बात ने मुझे मज़ीद परेशान कर दिया था। वो आपका भाई है, मुझे नशावर चीज़ क्यों खिलाए पिलाएगा? और वैसे भी माँ जी भी इधर ही थी, हो सकता है कि वो मुझे गनूदगी आ गई हो। मेरी बात सुनकर मेरा शौहर दोबारा वापस दरवाजे की तरफ जाते जाते मुड़ गए। बात तो तुम्हारी ठीक है, लेकिन फिर भी मैं जाकर इसे चेक ज़रूर करवाऊंगा। मेरे जहन में एक चीज़ का शक बैठ जाए तो मैं उसे यूं ही नहीं जाने देता। जब तक उस शक को मैं अपने जहन से साफ ना कर लूँ। मैं अपने शौहर की बात सुनकर चुप हो गई थी, लेकिन सच कहूँ तो अपनी सास के आने की वजह से मुझे अपने देवर पर कोई शक नहीं था। मैंने जाकर अपनी सास से भी बातचीत की। अगर कोई ऐसी वैसी चीज़ होती तो वो मुझे ज़रूर कहती। ज़ाहिर है वो अपनी बहू की तबाही और बर्बादी तो नहीं चाहती थी। सास मेरी अच्छी थी, किसी के बारे में बुरा नहीं सोचती थी। सो मैंने उनसे बहुत बार पूछा कि आप मेरे साथ थी। उन्होंने कहा, हाँ बेटी, तुम बेहोश हो गई थी। पता नहीं, अलीम कह रहा था कि भाभी को कमज़ोरी हो गई होगी, इन्हें थोड़ी देर आराम करने दे। लेकिन मुझे कुछ अजीब सा लग रहा था, क्योंकि अलीम के चेहरे पर मुस्कुराहट भी थी, आंखों में अयारी भी थी। लग रहा था जैसे वो बहुत खुश है और वो कुछ ऐसा हासिल कर चुका है जिस पर उसे बेइंतहा खुशी है। अभी मेरा इस बात पर से ध्यान हटा ही नहीं था कि अगले ही दिन मेरे देवर ने मुझसे कहा कि भाभी, याद है मैंने आपसे कहा था कि मुझे आपसे एक काम है। आज वो काम अनपड़ा है, इसलिए जब आपको मेरे साथ चलना पड़ेगा। चलें, जल्दी से तैयार हो जाएं। वो काले रंग के कपड़े हैं ना, वो पहन लीजिएगा। मैं अपने देवर की बात सुनकर हैरान हो गई थी। ये तुम मुझे कहाँ लेकर जा रहे हो? मुझे बताओगे तो मैं तुम्हारे साथ चलूँगी, वरना नहीं। मेरी बात सुनकर उसने अपने सर पर हाथ मारा और बोला, चले अम्मी को बता दें कि आप मेरे साथ जा रही हैं, फिर तो कोई इतराज़ नहीं होगा। आप बहुत शक करती हैं मुझ पर, उसने बड़ी नाराज़गी भरे लहजे से कहा। सो मुझे भी अच्छा नहीं लगा कि मैं इसे इस तरह की बात करूं। मैं चुप हो गई। मैंने कहा, चलो ठीक है, जैसा तुम कहते हो मैं वैसा ही करूंगी, लेकिन ये है कि कपड़ों में अपनी मर्ज़ी के पहनूंगी। मैं सफ़ेद रंग का एक जोड़ा पहनकर आ गई। वो मुतमिन हो गया और हम लोग बाइक पर बैठे और घर से निकल पड़े। चलो अब बता दो कि हम कहाँ जा रहे हैं? मैंने रास्ते में उससे पूछा। दरअसल भाभी, मुझे एक लड़की पसंद है, और ऐसी वैसी पसंद नहीं बल्कि बेइंतहा पसंद है। पूरी दुनिया में एक वही शख्स है जिसे मैं दिल खोल कर मोहब्बत करता हूँ और मुझे बहुत अजीज़ है। और आपको मैं बताऊँ कि मेरी अम्मी और वो लड़की बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगी। मैं अम्मी की सोच अच्छी तरह से जानना पहचानता हूँ। अम्मी को ऐसी बहू चाहे जो आपके साथ ट्रक भर के जहेज़ लाए, मगर मुझे गरीब ख़ानदान से शादी करनी है। और ऐसा नहीं कि बस गरीब ख़ानदान से है, समिया बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत, पढ़ी लिखी और शरीफ लड़की है। ये कहकर वो खामोश हो गया। मैं देख रही थी कि वो बाइक बहुत ही वीरान इलाके की तरफ ले जा रहा था, लेकिन मैं इसकी बातों में खो सी गई थी। अच्छा भाभी, आपसे एक और दरख्वास्त है कि आप उन्हें ये नहीं बताइएगा कि आप मेरी भाभी हैं। आपने वहाँ पर यही कहना है कि आप मेरी माँ हैं। अरे तुम मुझसे इतने भी तो छोटे नहीं लगते। मैंने उसे टोका। नहीं भाभी, इन लोगों को थोड़ी ये बात पता होती है, गरीब लोग हैं। मैं कह दूंगा कि अम्मी अपना बहुत ख्याल रखती हैं, इसलिए नौजवान लगती हैं।
میں اس کی بات سن کر ہنس پڑی تھی، لیکن نہ جانے کیوں وہ ایک بڑے ہی عجیب رستے کی طرف بائک لے جا رہا تھا، کہاں تک کہ ایک ویران جگہ پر آ کر اس نے بائک روک لی۔ میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ اب خدا جانے اب یہ میرے ساتھ کیا کرنے والا تھا۔ میں تو اپنے شوہر سے بغیر پوچھے اس کے ساتھ چلی آئی، اور اگر اس نے میرے ساتھ کچھ ایسی ویسی حرکت کی تو میں اسے کیسے بچ پاؤں گی۔ یہاں تو دور دور تک کوئی نظر بھی نہیں آ رہا تھا۔ میں سوچ ہی رہی تھی کہ اس نے مجھ سے کہا، بھابی آپ بس 2 منٹ رکیں، میں آتا ہوں، اور 2 منٹ کا کہہ کر وہ غائب ہو گیا۔ یہاں تک کہ پورے 10 منٹ گزر گئے۔ میں مارے خوف کے کانپنے لگی تھی۔ اتنی ویران جگہ پر میں اکیلی کھڑی تھی، مجھے بہت عجیب لگ رہا تھا۔ تبھی اچانک ایک بڑی سی گاڑی میرے پاس آ کر رکی۔ میرا دل تو جیسے دھڑکنا ہی بھول گیا تھا۔ اس گاڑی کے شیشے نیچے ہوئے اور اس میں سے کسی نے مجھے نظر بھر کر دیکھا۔ میں اسی طرح سر جھکائے بائک کے پاس کھڑی رہی، جیسے مجھے کچھ پتہ ہی نہیں۔ اتنے میں میرا دیور بھی آ گیا۔ میں نے خدا کا شکر ادا کیا کہ وہ وقت پر آ گیا تھا۔ پھر گاڑی والا فوراً وہاں سے چلا گیا۔ یہ کون تھا؟ میں نے دیور سے پوچھا۔ جانے دے بھابی، خوبصورت لڑکی دیکھی نہیں، مکھیوں کی طرح اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ آپ پریشان نہ ہوں، دراصل میں اپنی ہونے والی بیگم کے لیے مٹھائیاں لینے گیا تھا۔ میں اس کی بات سن کر مطمئن ہو گئی تھی۔ اس نے واقعی ایک مٹھائی کا ٹوکرا ہاتھ میں اٹھا رکھا تھا۔ اب مجھے یقین ہو گیا کہ وہ رشتہ دیکھنے ہی جا رہا ہے۔ تقریباً 15 منٹ بعد ہم ان لوگوں کے گھر پہنچے تھے۔ گھر دیکھ کر میں واقعی بہت زیادہ حیران ہو گئی تھی۔ گھر کیا تھا، ایک جھونپڑی یا پھر کباڑ خانہ کہنا زیادہ بہتر ہوگا۔ اس گھر میں کوئی سہولت نہیں تھی۔ گھر میں اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ ہم لوگ گئے، ہم نے سلام کیا تو گھر والے ہمارا استقبال کرنے باہر آئے۔ لڑکی کمزور سی تھی، رنگ البتہ گورا تھا اور خوبصورت بھی لگ رہی تھی، جبکہ اس کی ماں کا رنگ کچھ زیادہ خاص نہیں تھا۔ ان لوگوں نے ہمیں بہت عزت سے بٹھایا۔ وہ بہت ہی زیادہ شریف لوگ لگ رہے تھے۔ مجھے لڑکی پسند تو آئی تھی، لیکن ان کے گھر میں بیٹھنے کی ایک چارپائی بھی نہیں تھی۔ پرانے زمانے کی کرسیوں پر ہمیں بیٹھنے کی جگہ دی، میز کی جگہ ایک سٹول پر چائے پانی رکھ دیا۔ میں نے خود کو علیم کی ماں ہی بتایا۔ یہ لوگ مجھے دیکھ کر بہت خوش ہوئے، کیونکہ میں نے اچھے کپڑے پہن رکھے تھے، سفید رنگ کا جوڑا تھا، تو عمر بھی زیادہ کم نہیں لگ رہی تھی۔ وہ عورت مجھے دیکھ کر خوش ہو گئی اور کہنے لگی کہ میں اپنی بیٹی کے لیے کوئی ایسے ہی اچھے کھاتے پیتے لوگوں کا رشتہ چاہتی تھی، کیونکہ میری بیٹی نے بہت غربت دیکھی ہے۔ میں نہیں چاہتی کہ اس کی اگلی زندگی بھی غربت میں گزرے۔ میں نے اس سے کہا، آپ فکر مند نہ ہو، تمہاری بیٹی ہمارے گھر میں خوب عیش کرے گی۔ میری بات سن کر وہ عورت خوش ہو گئی۔ پھر میرے دیور نے ان سے کہا، ہم جلدی سے نکاح کرنے کے لیے آئیں گے، کیونکہ باقی لوگ اس رشتے پر راضی نہیں ہوں گے۔ ایک بار جب نکاح ہو جائے گا تو پھر سب لوگ مان جائیں گے۔ آپ اپنی بیٹی کو ہمارے ساتھ سادگی سے رخصت کر دیجیے گا۔ یہ بات سن کر اس عورت کو تھوڑی پریشانی ہوئی تھی، لیکن میں نے اسے تسلی دی کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا جیسا آپ سوچ رہی ہیں۔ ہم اس رشتے کو آخری دم تک نبھائیں گے۔ وہ عورت ہماری بہت ممنون ہوئی، کہنے لگی کہ بس ٹھیک ہے، جیسا آپ لوگ کہیں گے ویسا ہی ہوگا۔ پھر اس نے اپنی بیٹی کا ماتھا چوما۔ اسے اپنی بیٹی کے انتخاب پر فخر ہو رہا تھا۔ ہم لوگ وہاں سے نکلے تو میرا دیور بہت خوش تھا۔ بولا کہ بھابی آپ کا بہت شکریہ، لیکن یہ بات اپنے گھر میں کسی کو بھی نہیں بتانی ہے۔ میں اسے نکاح کر کے گھر لے آؤں گا، اس کے بعد اماں خود ہی مان جائیں گی۔ آپ کو نہیں پتہ کہ اماں کو ابھی کتنا برا لگے گا، اس لیے آپ نے ابھی خاموشی اختیار کر لینی ہے۔